कैसे हो दोस्तों। मैं हूं मिस्टर नोबडी। मैं वो लड़का हूं जिसको जिंदगी ने हर मोड़ पर नोबडी बनाने की कोशिश की है। मैं आपको अपनी लाइफ की स्टोरी सुनाऊंगा, ना कोई एक्टिंग, ना कोई स्क्रिप्ट, ना कोई ड्रामा। मेरी असली जिंदगी का सच। शायद कहीं ना कहीं आप लोग भी कनेक्ट हो जाओ इस चीज से। अब सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि आप लोग मुझे क्यों सुने, क्यों अपना कुछ कीमती वक्त मुझे दें। बात तो सही है, एक नॉर्मल बंदे के लिए ये बात तो नॉर्मल है कि यार मैं इसको सुनूं ही क्यों ये बंदा अपनी कहानी यहाँ पर अपलोड कर रहा है, करना चाह रहा है या करने लगा है, क्यों वजह। यार देखो, मैं दिल पर बोझ रख करना थक चुका। अब मेरी कोशिश ये है कि जो चीजें मैंने आज तक फेस की, शायद मैं किसी ऐसे पर्सन के साथ कनेक्ट हो सकूं जिस बंदे ने भी इस फेस से अपने आप को गुजारा हो और वो शायद बेचारा बिल्कुल टूट चुका हो, मेरी तरह शायद थोड़ा संभल ना सके। तो इसलिए बस मैं अपनी स्टोरी सुनाना चाहता हूँ और मेरी स्टोरी ये वही समझ सकता है जो इस फेस से गुजरा हो, जिसने ये सारी चीजें ऑब्जर्व की हो। वो लफ्ज जो मैं बयान करूंगा, वो बोलने का तरीका। हाँ, मैं अब इसमें रोना धोना तो करने वाला नहीं हूँ कि अब मैं यहाँ पर बस रोई जाऊँ। जो सच्चाई है, जिस वे में मैं आपको स्टोरी सुनाऊंगा उसी तरह चलेगी। इसमें मजाक भी होगा, इमोशंस भी आएंगे। आगे स्टोरी मैं तुम्हें बताऊंगा आगे स्टोरी क्या होगी। तो मेरे ख्याल से इतना काफी है। शायद अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो अब स्टोरी स्टार्ट करते हैं। अब स्टार्टिंग यहाँ से है कि मेरे जो रियल फादर थे उन्होंने हमें छोड़ दिया। हम छोटे छोटे थे तो उन्होंने छोड़ दिया। तो मेरी जो वालदा थी उन्होंने काफी मुश्किलात से हमें जो है ना मतलब बड़ा किया। तुम समझते हो इन चीजों को कि एक माँ के लिए खाली इसके पास कोई सोर्स ऑफ इनकम ना हो, किस तरह अपनी औलाद को पालना, पढ़ाना लिखाना उसके लिए कितना मुश्किल हो जाता है। तो मेरी वालदा ने मुझे थोड़ा सा बड़ा किया। जब मैं 5वीं में था तो जाहिर बात है एक औरत को सहारा तो चाहिए। तो मेरी वालदा ने दूसरी शादी की। अब वहाँ से जो है ना किस्मत ने मेरा एक एग्जाम शुरू कर दिया कि मुझे कोई इल्म ही नहीं था। मेरे अकॉर्डिंग उस टाइम अगर मैं उस सेंस में देखूं तो ठीक है, मुझे फादर मिला, एक अच्छी चीज थी, लेकिन मुझे नहीं था पता कि जिंदगी एक न्यू एग्जाम की तरफ मुझे लेके जाएगी। तो होता ये है कि मैं घर में अकेला ही लड़का, एक मेरी सिस्टर थी। अब किस्मत यहाँ से मुझे एक न्यू मोड़ देती है जब मुझे पता चलता है कि मेरे वालिद मुझे हेट करते हैं, यानी कि माई स्टेप फादर, मेरे जो सौतेले बाप हैं, वो मुझे हेट करते हैं। वो भी मुझे किस तरह पता चला वो भी मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। पहले तो ये चीज भी ना, इस फेस को भी मेरा वो भाई ही समझ सकता है जिसका एक सुतेला बाप है और वो उससे नफरत करता है। वो उसको प्यार करता है, लेकिन तुम्हें पता है कि नफरत पहले है, प्यार बाद में है। तो वक्त गुजरता रहा। वक्त के साथ साथ जिंदगी की पहली बार मुझे याद है कि मेरी वालदा कहीं जा रही थी और मैं जिद कर रहा था उनके साथ जाने के लिए। तो मेरे वालिद ने मुझे जोर के मेरे जो है ना फेस पे हाथ रख के जोर से मुझे पीछे की तरफ धकेला और मेरा जो है सर जाके जमीन पर लगा। वो मेरे लिए फंस यार। उसके बाद जिंदगी दे मार 4.5 मारती रही मुझे। मेरे वालिद कभी किसी चीज से, कभी किसी चीज से। मेरे ख्याल से बामुश्किल कुछ दिन होते थे कि मेरे चेहरे पर, मेरी कमर पर या कहीं जिस्म के कोई ऐसे हिस्से जहाँ तुम्हें पता है बचपन में मैं मार पड़ती थी, मतलब अम्मा मारती थी, कभी पाइप पड़ रहे होते थे, कभी स्टिक्स पड़ रही होती थी। तो कोई मेरे ख्याल से चंद दिन ही होंगे जो मैंने गुजारे होंगे जिसमें मुझे मारना पड़े। बहरहाल मेरे वालिद की सोच थी कि इसका इंटरेस्ट नहीं है पढ़ाई में, ठीक है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा जी इसको काम पर डालो। उनकी मेंटालिटी ये थी, इसको किसी रक्षा सीखने में डाल दो, किसी वर्कशॉप में डाल दो, इसने नहीं पढ़ना, ये ऐसे है, ये वैसे है। घर में कुछ भी होना, मेरी गलती हो या ना हो, मुझे मार पड़। कह लो कि मुझे बाप का नाम जरूर मिले, लेकिन बाप का प्यार नहीं। और इस बाप के साथ साथ हमें बे इंतहा कर्जे भी मिले जो मेरे वालिद ने लोगों से लिए हुए थे। डेली बेस पर कोई कर्जेदार आ सकता। हाँ, ये कर्जे वाली फील मेरा वो भाई समझेगा जिसके वालिद ने कर्जा लिया या उसने किसी का कर्जा देना और आए दिन उसके घर कोई ना कोई इंस्टॉलमेंट वाला, कोई ना कोई रिश्तेदार, कोई ना कोई, मतलब उसके घर डेली बेस पे कोई ना कोई आ रहा है जिसने उससे कर्जा लेना है। कोई दरवाजा खड़का रहा है, मोहल्ले में शोर शराबा हो रहा है, इज्जत की तो धज्जियां गैलो उठ गई। कोई रिश्तेदार मुंह लगाना पसंद नहीं कर रहा। आपको पता है जब इंसान पर कर्जा होता है ना, तो जितना मर्जी सगा रिश्तेदार हो वो आपको छोड़ जाता है। उसके माइंड में यही होता है, अगर आप उसके घर इवन वैसे भी चले जाएं, उसके माइंड में यही होगा यार ये पैसे मांगने आए हैं। तो फिर जब वो उस टाइम रिश्तेदारों की जो नजरें होती हैं ना, इंसान को अंदर से तोड़ती हैं। तो अपने पे ये हालात आ गए थे मेरे वालिद की वजह से, जस्ट के कभी कभार तो 2-2 दिन खाना नहीं खाया। खाना खाया भी तो ऐसे मेरी वालदा खिला देती थी कि घर कुछ पड़ा हो खिला देती। तो ऐसे हालात से भी मैं अपने पास शुरू में एक घर होता था जो कि मेरे रिश्तेदारों की वजह से हमसे छीन लिया गया। कह लें कि हम रेंट पर रहते थे, तो मेरे एक मामू थे वो उसमें रहते थे। तो जब हमने कोशिश की उसको छुड़वाने की
تو میری نانی جو کہ اب اس دنیا میں نہیں ہے، وہ ان کو لگا کہ ہم نے شاید اس کو بیچنا ہے، اس گھر کو۔ میرے چھوٹے ماموں رہتے تھے، وہ ان کا کافی خیال کرتی تھی، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ہمیں اپنا مکان واپس نہیں لینے دیا، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے گروی دیا ہوا تھا، اور آپ لوگوں کو اس چیز کا پتہ ہوگا کہ گروی جب آپ پیسے دیں تو آپ کو آپ کا مکان واپس مل جاتا ہے، لیکن میری نانی نے ایسا نہیں ہونے دیا۔ وہ پھر وہ تھوڑے سے مسئلے بنے، لیکن اینڈ ٹو اینڈ بات یہ ہوگی کہ وہ مکان بک گیا میرے رشتہ داروں کی وجہ سے، جو کہ اگر میں آج بھی سچ کہوں، میرے دل میں بات ضرور ہے، چاہے میں ان کی جتنی بھی عزت کروں، میری ان سے بہت محبت ہے، لیکن میرے دل میں آج بھی وہ چیز کی کہہ لو کہ جڑیں ہیں، گلٹ ہے مجھے اس چیز کا کہ ہمارا مکان ان لوگوں کی وجہ سے بکا۔ اس چیز کا میرے رشتے میں فرق کوئی نہیں پڑتا، لیکن جو ایک چیز کی جڑ آپ کے دل میں رہ جاتی ہے نا، وہ ساری زندگی آپ کو یاد رہتی ہے۔ وہ مکان اس طرح بک گیا، ہم رینٹ پہ ہو گئے، تو کچھ عرصہ گزرا، میرے والد جو ہے نا آؤٹ آف کنٹری ہو گئے، مطلب کہ چلے گئے، تو شاید وہ ٹائم تھا میری زندگی کا جب میرے سکون کا ٹائم شروع ہو چکا تھا۔ ہاں یہ بھی سچ ہے کہ جب میرے والد باہر گئے تو گھر میں میرے خیال سے 3 دن میں رویا، اور سب سے زیادہ رویا، پتہ نہیں کیوں، وہ کیا تھا، پیار تھا، کیا تھا، پر میں 3 دن رویا ان کی یاد۔ انہوں نے مجھے مارا، نہ کوئی ویلیو ہی نہیں دی۔ تمہیں پتہ ہے یار، ایک وہ پرسن کی کوئی اوقات نہیں گھر میں ہوتی جس کو عزت پیار نہ ملے۔ ہاں میری والدہ مجھے بہت سپورٹ کرتی ہیں، اور موسٹلی لوگوں کی والدہ ہی ان کو سپورٹ کرتی ہیں، تو میری والدہ بہت مجھے سپورٹ کرتی ہے۔ پھر بات سٹارٹ یہاں سے ہوتی ہے، میرے والد باہر چلے گئے، مجھے سکون آ گیا۔ اب وہ 3-4 سال میں مشکل سے میں نے اپنی 9th 10th کلیئر کر لی، وہ بھی اس طرح گھر بیٹھ کے ادھر ادھر دیکھ کے۔ اس دوران میں نے میرے والد کے، جو آپ کو پتہ ہے کہ مینٹیلٹی ہوتی ہیں والد کی، میرے والد نے مجھے جاب پہ ڈلوا دیا۔ میں کبھی کسی کارخانے میں جاب کر رہا ہوں، وہ ایمرجنسی تاریں ہوتی تھی، میں وہ بناتا تھا۔ میں نے رکشہ بھی چلایا، مطلب کہ اس طرح لوڈر رکشہ بھی چلایا میں نے، ٹھیک ہے، کیونکہ میرے والد چلاتے تھے، تو آپ کو پتہ جب والد چلاتے ہوں تو گھر کے فرد کو آ ہی جاتا ہے۔ تو میں نے 9th 10th پاس کی، میرے والد واپس آ گئے، پھر وہی دوبارہ شروع سے معاملات ہو گئے، ہماری ڈیلی لڑائی۔ میرے والد کا کہنا یہ اس طرح ہے، اس کو گھر سے نکالو۔ میرے والد نے یہ شروع کر دیا، اس کو گھر سے نکالو، اس کو گھر سے نکالو، اس کو گھر سے نکالو، کہ مطلب نکال دو اس کو، دس از نو بڈی، یہ بندہ کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے، میرے لیے نکالو، مجھے مار پڑنی، مجھے وہ ویلیو نہ ملنا، مجھے عزت نہ ملنا، یعنی کہ سمجھ لو کہ تانوں کی برسات۔ میرے والد اتنے کو تانے دیتے تھے یار، اگر روٹی کھلاتے ہیں نا تو قسم سے اس روٹی کا بھی تانا مجھے ملتا ہے۔ اب ہوا سین یہ کہ میں جب فرسٹ ایئر کر رہا تھا نا، اب مجھے نہیں تھا پتا کہ زندگی جو ہے نا اس یہاں تک نہیں ہے، یہ آگے ایک اور ایگزام لے گی، اور وہ ایگزام میرے لیے ایسا ایگزام ہے جس سے میری زندگی ٹھہر جائے گی بالکل۔ تو ہوا یہ 11th کر رہا تھا، میرے ایک دوست کی شادی، اب وہ میرا دوست بھی قریبی تھا، اس کی شادی ہو گئی۔ اب تم یہ جان لو آگے یہ جو سٹوری ہے، یہ آگے جو ٹرینڈنگ پوائنٹ لے گی اس لڑکی پر جائے گی جس سے مجھے محبت ہے، جس کے لیے میں جان تک دینے کے لیے تیار تھا، جس کو میں نے یہ بھی کہا تھا کہ مجھے اپنے گھر رکھ لو ملازم کی طرح، لیکن تم مجھے مل جاؤ، تم میری ہو جاؤ، اپنے گھر والوں کو مجھے تمہیں دے دیں، اور یہ اور کوئی نہیں، میرے اسی دوست کی بیوی۔ اب آج کی سٹوری یہاں ختم کرتے ہیں۔ اگر تم کبھی ٹوٹے ہو، اگر تمہیں بھی لگتا ہے کہ کوئی نہیں سنتا، تو بھائی نو بڈی تمہارا بھائی ہے ادھر۔ چینل کو سپورٹ کرو، کمنٹ کرو، اپنی سٹوری لکھو، مجھے بتاؤ، میں بیان کروں گا۔ ہاں ہو سکتا ہے اور میں اپنے اچھی تمہاری سٹوری بیان کروں، وہ چیزیں مجھے بتاؤ جو تمہارا دل کسی کو نہیں بتا سکتا۔ میں تمہارا بھائی ہوں، لو یو آل۔ اور ہاں کبھی میں سوچنا تم اکیلے ہو۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔